बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खेल बड़ा दिलचस्प मरहले में दाखिल हुआ है। नवाज शरीफ और अल्ताफ हुसैन में फ़र्क है। नवाज शरीफ के पास नेशनैलिटी नहीं है बरतानिया की, और अल्ताफ हुसैन के पास नेशनैलिटी थी, उसको मुल्क से निकाल नहीं कर सकता था। सूरत हाल ये पैदा हुई है कि बरतानिया का मामला इस वक्त डिफरेंट हुआ है। तस्नीम हैदर ने बरतानिया की पुलिस को जाकर पूरी कंप्लेन की, वहाँ पर जाकर रजिस्टर करवाया। अब वहाँ पर नवाज शरीफ जो कि इस वक्त नामजद हो चुका है अरशद शरीफ के कत्ल में, उसकी स्कॉटलैंड यार्ड तहकीकात करने जा रहा है, और उन्होंने कहा है कि वो अपना होमवर्क पूरा करने जा रहे हैं। वो सीसीटीवी फुटेजेस देखेंगे, मोबाइल रिकॉर्ड चेक करेंगे, उनकी MI6 और MI5 पूरी तरह इस पर काम करेगी, और हम होमवर्क पूरा करने के बाद जैसे ही चीज़ें हमारे सामने आना शुरू होगी, हम गिरफ्तारियां शुरू कर देंगे। उन गिरफ्तारियों के अंदर शरीफ खानदान के बड़े बड़े अहम लोग भी शामिल हैं, यानी उसमें हसन हुसैन नवाज से गिरफ्तारियों के मुतालिक बातचीत होगी, उसमें जाकर इनके पूरे ख़ानदान से बातचीत होगी। और सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग, क्योंकि इसमें अरशद शरीफ के कत्ल की बात है, इमरान खान के कत्ल की बात है कि उसको कातिलाना हमला जो हुआ, कि वो जो प्लान हुआ, और उसके साथ एक बात अहम तरीन याद रखिएगा कि ये भी पॉसिबिलिटी है कि स्कॉटलैंड यार्ड या बरतानिया के सिक्योरिटी इदारे तहकीकात के लिए पाकिस्तान आए, पाकिस्तान के इंटेलिजेंस इदारों के साथ मिलकर काम करें, या फिर वो इमरान खान से भी मिलने के लिए आए और इस ज़मन में आकर वो अपना नुमाइंदा इमरान खान के पास भेजे, सारी तफसीलात, सारे मालूमात और तमाम के तमाम प्लान्स के ऊपर वो अमल करने जा रहे हैं। और उन्होंने कहा है तस्नीम हैदर को कि आप एक बात याद रखिएगा, ये हाई प्रोफाइल केस है, तो हाई प्रोफाइल केस के लिए हमें इंटरनेशनल सतह पर जाकर जो भी कोई केस होता है उसमें इंटरनेशनल सतह पर तहकीकात करना होती है, क्योंकि अगर तो जुर्म होता है बरतानिया के अंदर तो फिर तो मामला होता है डिफरेंट। लेकिन अगर किसी और मुल्क में हो, प्लानिंग यहाँ पर हो, तो उसमें इंटरनेशनल एजेंसियों की भी मदद तलब करनी होती है, और उसमें वो कहते हैं कि हम पूरा होमवर्क करके उसके बाद जैसी चीज़ें मिलेंगी गिरफ्तारियां शुरू करेंगे। अब यहाँ पर दो आप चीज़ें ज़हन में रखिएगा। इस बंदे ने साथ इंकशाफ किया है कि यहाँ पर एक और भी मज़ेदार काम हुआ है कि मकसूद चपड़ासी और डॉक्टर रिजवान को भी नवाज शरीफ ने कत्ल करवाने के अहकाम जारी करवाए हैं। देखिए, एक बात आप ज़हन में रखिएगा, अगर तो ये शख्स झूठा है तो इसकी फैमिली का पूरा सफाया हो जाता है डिफेमेशन केस के अंदर, यानी ये बिल्कुल फारिग हो जाते हैं, ये पैसा भी भरते हैं और इसके अलावा और बहुत सारे काम होते हैं। वो कह रहे हैं मेरे पास सबूत है, चाहे इस बंदे को किसी ने आगे लगाया या इसने किया है। अब खेल हो चुका है बिल्कुल नवाज शरीफ के खिलाफ। नवाज शरीफ को इस बात का आइडिया है, अभी तक उन्होंने कोई स्टेटमेंट इस बारे में बरतानिया से जारी नहीं की, वो वहाँ से चले गए हैं, और पीछे वो हसन हुसैन के ऑफिस में जाकर तहकीकात स्कॉटलैंड यार्ड और उनकी पुलिस और दीगर इदारों ने शुरू कर दी है। वहाँ पर वो लोगों से मिल रहे हैं, उसने जाकर जो इन्फॉर्मेशन दी है, पिक्चर्स दी है, तमाम मालूमात दिए हैं। अब उसके बाद सूरत हाल इतनी ज़्यादा अजीबोगरीब है, उनको कीनिया के अंदर हुकाम से भी राब्ता करना पड़ा, और ये केस बड़े पैमाने पर खुलने जा रहा है। देखिए, अल्ताफ हुसैन का मामला ये था कि वो पूरी तरह रॉ के लिए काम करता था, CIA के लिए काम करता था, और MI6 के लिए। वो डायरेक्टली उसका जितनी भी कोई भी हमला कुछ भी करना था डायरेक्टली अहकाम आते, उन्होंने उसको बचा लिया, कुछ नहीं हो सकता था वहां पर। उसके पास नेशनैलिटी थी, आप उसको मुल्क से निकाल नहीं सकते थे। इसका मामला बिल्कुल अलग है। और दूसरा, उन्होंने एक एग्जाम्पल सेट करनी थी कि अगर अल्ताफ हुसैन को सजा हो जाती है तो कल को फिर रॉ के लिए या CIA के लिए या MI6 के लिए कोई काम नहीं करेगा। तो उन्होंने उसको बचाकर बाकियों को पैगाम दिया कि हम जब फंसने का वक्त आता तो बचा लेते हैं। इसका मामला डिफरेंट है। ये पाकिस्तान के एक्स प्राइम मिनिस्टर है, और ये किसी और काम के लिए वहां पर गया था, और ये डायरेक्टली अहकामात नहीं ले रहा था। अब इस केस के अंदर ये फंसे हैं, तो इस बंदे ने जो वहां पर सबूत दिए हैं, वहाँ की वो CCTV फुटेजेस, डाटा और तमाम की तमाम वो चीज़ें कलेक्ट करने जा रहे हैं। अगर ये बंदा गलत होता है तो आप ये समझ रहे हैं कि जेल और बाकी तमाम चीज़ें, यानी इसका बेड़ा गर्क हो जाएगा। जो शख्स बरतानिया के अंदर इतने साल रहा हो, आप जितनी मर्जी कोशिश कर ले, इतने बड़े हाई प्रोफाइल केस के अंदर आकर वो कहानियां नहीं सुनाता, या वो आधा सच बता रहा है और आधा सच मरियम के पास है। आप जितनी मर्जी कोशिश कर लें कि आपको पता होता कि यह मैं गलत हुआ, मैं साबित ना कर पाया तो मैं फारिग हो जाऊंगा। अगर पाकिस्तान के अंदर रहते हुए आम लोगों को ये बात पता है
برطانیہ کا لا اتنا زیادہ اسٹرکٹ ہے تو آپ پھر سوچ لیں کہ باقیوں کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا. یعنی وہاں کے لوگ جو رہتے ہیں وہ انہی کاموں کے اندر ان کی زندگی گزری ہے, ان کو اچھی طرح پتہ ہے. اب اس نے ڈاکٹر رضوان کے بھی قتل کا بھی کہہ دیا اور اس کے ساتھ مقصود چپڑاسی کا بھی. دیکھیے دو چیزیں آپ نے ذہن میں رکھنی ہے. یہ جو نئی اسٹیبلشمنٹ آئی ہے اسے نواز شریف کو بیک نہیں کرنا. جنرل عاصم منیر کی جو اسٹریٹجی ہے لوگ ان کو جانتے ہیں. یہ پاسبلٹی ہو سکتی ہے کہ اگلے کچھ عرصے کے اندر آپ عمران خان کو اور شہباز شریف کو ایک ٹیبل پر بیٹھتے ہوئے ضرور دیکھ سکتے ہیں کہ جی الیکشن ہو جائے فلانا ہو جائے, لیکن یہ نہیں آپ دیکھ سکتے کہ وہ نواز شریف کو بیک کریں گے وہ کرپشن کے معاملے پر. اگر آپ دیکھیے جنرل عاصم منیر کے بارے میں تھوڑا سا سمجھ لیں, کرپشن کے معاملے کے اوپر ان کی جو ٹالرنس ہے وہ بڑی اسٹرکٹ ہے. ابھی تک آپ کو بہت ساری چیزیں نظر لوگ کہتے ہیں جی ہم جب تک عمل نہیں ہوگا ہم بلیو نہیں کریں گے. یہ بات بالکل سچ ہے. قوم کے ساتھ اتنی دفعہ ہاتھ ہو چکا ہے کہ جب تک ہوگا نہیں, وہ ہوتا ہوا دیکھیں گے نہیں, وہ عمل نہیں کر سکتے. یہ تو آنے والے وقت میں پتہ چل جائے گا کہ چیزیں کتنی کلیئر ہیں. لیکن یہ نئی اسٹیبلشمنٹ نواز شریف کو بیک کرے جس طرح الطاف حسین کے معاملے یا کسی اور کے معاملے پر, اور وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ جی وہ ان کو بچانے کے لیے نواز شریف کو بچانے کے لیے ہاتھ پاؤں مارے. یہ آپ بھول جائیں کہ نئی اسٹیبلشمنٹ نے ایسا کچھ نہیں کرنا. وہاں پر اگر کیس چل رہا ہے اور ان کو معلومات چاہیے تو آرمی چیف اور انٹیلیجنس ادارے پاکستان کے نئے ضرور ان کی مدد کریں گے. یہ آپ اچھی طرح اپنے دل اور دماغ میں بٹھا لیں, اس سے آپ باہر نہیں نکل سکتے. نواز شریف کے خلاف اس بندے نے جو ثبوت اور یہ تمام چیزیں دی ہیں اس کی روشنی کے اندر یہ وقتاً فوقتاً اب گفتگو کرے گا, فالو اپ لے گا. وہاں پر کیس بہت سارے معاملات, الطاف حسین کا معاملہ بڑا ڈیفرنٹ تھا, اس کا خوف داری تھا, کوئی بات نہیں کر سکتا تھا. ان کا کیس فالو اپ میں آ گیا ہے اور اس میں انٹرنیشنل معاملہ ہوا ہے کہ جی وہ ایک پاکستان کا ملک ہے. دیکھیے اس وقت صورتحال یہ تھی کہ الطاف حسین کو پاکستان سے بیک کیا جاتا تھا. نواز شریف نے اگر وہاں پر قتل کی سازش کی اور وہ تمام معاملات کیے ہیں تو اس میں پھر نواز شریف پھنسے گا, اور وہ اتنی بری طرح پھنسے گا کہ یہ معاملہ عمران خان کے ساتھ الجھا ہوا ہے. اور یاد رکھیے گا اگر اس میں عمران خان کو کوئی کڑی مل جاتی ہے, جو کہ ان کو مل رہی ہیں لیڈز پوری طرح, انہوں نے کہا ہے کہ اداروں کے اندر میرے لوگ ہوتے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ جی میں نے فوج کے ساتھ کام کیا, میں ایکس پرائم منسٹر ہوں, میرے لوگ ہیں, تو پھر ایک بات آپ ذہن میں رکھیے گا, برطانیہ کی پریس کے اندر عمران خان کا جتنا اثر و رسوخ ہے آج بھی ان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جڑا ہوا جمائمہ یا گولڈ سمتھ کا جو خاندان ہے, چاہے جمائمہ کے ساتھ تعلقات کی نوعیت جو بھی ہو, ان کا جو سالہ ہے ان کے ساتھ عمران خان کے تعلقات اور ان کا وہاں کی اسٹیبلشمنٹ میں اثر و رسوخ ہے, اور وہ بڑے پیمانے پر جا کر یہ کام کر سکتے ہیں. عمران خان اس صورتحال کے اندر ان کو کلو ملنے کی دیر ہے, انہوں نے وہاں پر ان کی اینڈ سے اینڈ بجا دینی ہے. جس طرح ابھی وہ کہہ رہے ہو جیو کے خلاف کر رہے ہیں کیس اور فلانے, تو اس صورتحال کے اندر یہ بندہ بڑا قابل عمل ہو سکتا ہے اگر نواز شریف کے خلاف کوئی بھی اس کے پاس ایویڈنس ہے. یہ چیزیں اتنی سادہ نہیں ہے جتنی آپ کو نظر آ رہی ہیں کہ جی نواز شریف بچ جائے گا فلانا ہو جائے گا. اور یا تو یہ بندہ پوری طرح دیکھیں, اس بندے کو پوری طرح بیک کیا جا رہا ہے کہیں سے, اور یہ کہیں نہ کہیں رابطے میں بھی ہے. لیکن ایک بات ذہن میں رکھیے گا, برطانیہ کے اندر رہ کر کچی گولیاں لوگ کم ہی کھیلا کرتے ہیں, وہ فارغ ہو جاتے ہیں, یا تو وہ ایکسٹریم حد تک جا کر لڑتے ہیں یا معاملہ ڈیفرنٹ ہوتا ہے. حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.